प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये सवाल बहुत ही दिलचस्प है और पूछने वाले हैं इश्तियाक मलिक। वो पूछते हैं कि क्या कुत्ता पालना जायज है या नाजायज? कुत्ता पालना जायज है या नाजायज? सब बात तो सीधी सी ये है कि कुत्ता है तो नापाक जानवर, इससे तो इनकार नहीं है। क्योंकि कलामुल्लाह में जब भी कभी कुत्ते का जिक्र आया है तो कोई अच्छे अल्फाज में नहीं आया है कि साहब कुत्ता कोई पाक जानवर हो। कुत्ता नापाक है, लेकिन सिर्फ एक कुत्ता ही तो नापाक नहीं है। इस बेचारे की शामत क्यों आती है हमारी समझ में नहीं आता। लोग पूछते हैं साहब कुत्ता पालना जायज है या नाजायज? भाई गधा भी तो नापाक है, गधा भी तो हराम है, लेकिन आपने आज तक क्या धोबी को मना किया कि वो गधा घर पे ना पाले और उस पे वो कपड़े रख के ना ले जाए? वो ले जाता है। अंबियाए कराम ने गधे के ऊपर सवारी फरमाई। गधे के ऊपर बैठने से अंबियाए कराम नापाक नहीं हो गए, बल्कि अंबियाए कराम की सोबत से गधे को इज्जत का मुकाम मिला। मसला ये नहीं है कि वो पाक है या नापाक है। बहुत सारे नापाक जानवर हम घरों में रखते भी हैं और पालते भी हैं। तोते के बारे में आमतौर पर कहा जाता है कि तोता हलाल नहीं है, लेकिन लोगों ने पाल रखे होते हैं। उसके बारे में आज तक किसी ने नहीं कहा तोता पालेंगे ना पालें। असल में मेरा ख्याल है कि कुत्ते के बारे में परेशानी हमें इसलिए ज्यादा हो गई कि मगरिब में कुत्ता पालने का शौक है, और हमने देखा और हमने कहा कि चूंकि अंग्रेज ये करता है तो जो काम अंग्रेज करता है हमें नहीं करना चाहिए। वाकई जरूरी नहीं है कि जो अंग्रेज जो काम करता है हम भी करें, लेकिन ये भी जरूरी नहीं कि अंग्रेज जो काम करता है हम ना करें। यानी मतलब अंग्रेज पढ़ता है, पढ़ाई में दिलचस्पी लेता है तो हम ना पढ़ें, वो साइंस में तरक्की करता है तो हम ना करें, वो हवाई जहाज बनाता है या उसमें बैठे भी नहीं। ये तो अक्लबंदी का तकाजा नहीं है। आप ये देखिए कि कुत्ता आप किस नीयत से पाल रहे हैं। मसला है नीयत का, कि अगर गधा आपने इस नीयत से पाला कि आप थे धोबी और आपको कपड़े ले जाना है उस पे, तो आपके वो ट्रांसपोर्ट का काम कर रहा है, बहुत अच्छा है। आज भी आप देखिए कि अफगानिस्तान के ऐसे खतरनाक इलाके हैं कि जिनमें अब भी फौज को जाना पड़ता है तो बेचारों को गधों पे ही जाना पड़ता है। सामान भी गधों पे जाता है और आदमी भी घोड़े वहां पे नहीं जा सकते। घोड़ा कितना अच्छा क्यों ना हो, घोड़ा पहाड़ पे नहीं चढ़ सकता, गधा चढ़ता है। तो अगर आपको ये काम करना है तो गधा बहुत अच्छी चीज है, पाले आप गधे, खूब तरोताजा। अगर कुत्ता पालने का मकसद ये है कि वो घर की हिफाजत करे तो बहुत अच्छा रखवाली करने वाला है, जागता रहता है, रात को आवाजें भी लगाता है और सुनात भी देता है। अगर कोई आ जाए, चोर को मालूम हो जाता है कि भाई कुत्ता है इस घर में, इसमें नहीं घुसना है। ये अच्छी मकसद के लिए आपने रखा है तो कुत्ता पालना अब नाजायज क्यों हो गया? हाँ, अगर आपने कुत्ता इसलिए रखा है कि मोहल्ले के लोगों की टांगें काटे, आते जाते को नोच ले, तो भाई फिर कुत्ता क्या। फिर अगर आप ऐसा कटखरा मुर्गा भी पाल लेंगे तब भी नाजायज है। अगरचे मुर्गा हलाल है, लेकिन अगर आप मुर्गे को गोश्त खिला खिला के ऐसा काटने वाला बना दें कि गली में से जो भी गुजरे उसकी टांग नोच ले, तो अब ये मुर्गा पालना भी नाजायज हो जाएगा। मुर्गा हलाल है लेकिन अब मुर्गे का पालना नाजायज। कुत्ता हराम है, लेकिन अगर अच्छा काम अंजाम दे रहा है तो भाई जायज है। अगर गलत काम के लिए कुत्ता पाल रहे हैं, मोहल्ले वालों को कटवाने के लिए, तो नाजायज है। आप सिर्फ ये देखिए किस नीयत से और किस मकसद से आप काम कर रहे हैं। आप बेचारे कुत्ते की जान को ना आए। कुत्ता बड़ा वफादार है। अगर इंसान इतना वफादार होता जितना कुत्ता वफादार होता है तो सच्ची बात जानिए कि दुनिया में काफिर नहीं होते। कुत्ते का मालिक मर जाए, कुत्ता खाना खाने से इनकार कर देता है।
اس کا روزہ اسی وقت شروع ہو جاتا ہے اور وہ پھر بھوکوں مر مر کے مر جاتا ہے، وہ وہاں سے ہٹتا نہیں ہے۔ انسان کو میں اتنی وفاداری نہیں پائی جاتی جتنے کتے میں پائی جاتی ہے۔ ہم پھر بھی کسی کو گالی دینا ہو تو انسان نہیں کہتے، کتا کہتے ہیں۔ کیسے عجیب و غریب انسان ہے ہم بھی۔ کتا صرف باوفا ہی نہیں، صرف چوکیدار ہی نہیں ہے، بہت جگہ پہ تو سوائے کتے کے اور کوئی وہاں پہ حفاظت کر ہی نہیں سکتا ہے۔ آپ نے بھیڑیں پالی ہوئی ہیں، بیابان میں پھر رہے ہیں، بھیڑیوں سے بچانے کے لیے کتے نہیں پالیں گے تو کیا پالیں گے؟ اور آج کے دور میں یہ کہنا کہ کتا پالنا جائز ہے یا ناجائز، آج کے دور میں تو ایئرپورٹ پہ کتے ہوتے ہیں جو سامان سونگھ کے بتاتے ہیں کہ اس کے اندر ہیروئن ہے یا نہیں ہے۔ یہ کتے جاسوسوں سے بڑے جاسوس ہیں۔ ہماری اور آپ کی ناک کام نہیں کرتی، کتے کی ناک کام کرتی ہے۔ ہمیں یاد ہے کہ ہمیں ایک زمانے میں کتوں سے بڑا خوف آتا تھا، دیکھتے تھے تو جان نکلتی تھی۔ ہم جب پڑھنے کے لیے باہر گئے تو وہاں پہ وہ بڑا سا کتا تھا، انہوں نے کہا کہ صاحب آپ لائن لگائیں اور باری باری اس کتے کے پاس سے گزرے اور کتے کے پاس کھڑے ہو جائیں۔ ہمیں بڑا ڈر لگ رہا تھا۔ وہ خاتون جو کتا پکڑے ہوئی تھی، ہم نے کہا بی بی یہ کاٹتا تو نہیں؟ کہنے کہ نہیں یہ سونگتا ہے۔ کہا نہیں سونگتا تو ہے لیکن خدا نہ خواستہ اس نے چکھنا شروع کر دیا تو؟ کہنے کی بات یہ ہے کہ جب تم ڈرتے ہو تو تمہیں آتے ہیں پسینے۔ انسان کو اپنے پسینے کی بو نہیں آتی ہے، لیکن یہ کتا بو سونگ کے بتا سکتا ہے کہ یہ مجھ سے ڈر رہا ہے، اور اگر یہ مجھ سے ڈر رہا ہے تو اس کی نیت خراب ہے، تو لہذا وہ حملہ کر دیتا ہے۔ کتے کی سونگنے کی صلاحیت کی وجہ سے آج وہ ہیروئن سونگ کے بتا دیتا ہے کہ سامان کے اندر ہیروئن ہے یا نہیں ہے، جو میں اور آپ کام نہیں کر سکتے۔ کتا وہ کام کر رہا ہے۔ کتے پالے جاتے ہیں حفاظت کے لیے، فوج میں کام آتے ہیں، اور آپ کو شاید یہ معلوم نہ ہو کہ وہ کتے جو ہیروئن کا پتہ لگانے کے لیے کسٹم والے پالتے ہیں، ان کتوں کی تنخواہیں ہوتی ہیں، ان کے نام لکھے ہوتے ہیں اسٹاف میں۔ آج کتا بڑی مقتدر ہستی ہے، وہ پہلے والا کتا نہیں رہا گلیوں میں مارا مارا پھرنے والا۔ اگر یہ کتے کو خدا نے عزت عطا کی ہے تو آپ اس سے مت چھینیے۔ صرف یہ دیکھنا ہے کہ کتے کو پالنے کا مقصد کیا ہے، یا کسی بھی جانور کو پالنے کا مقصد کیا ہے۔ اب آئیے ہم آپ کی طرف صاحب آپ یہ بتائیے کہ بکری پالنا جائز ہے یا ناجائز؟ جائز۔ طوطا پالنا جائز ناجائز؟ صاحب جائز ہے۔ لیکن اگر آپ نے طوطے کو اس نیت سے پالا ہے کہ آپ اس کی آزادی چھین لیں گے تو اب یہ جائز نہیں ہے۔ آپ کی نیت اور مقصد دونوں سامنے رکھے جائیں گے، پھر اس کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے کہ کتا پالنا جائز ہے یا ناجائز ہے۔ ہر حال میں جائز نہیں ہے اور ہر صورت میں ناجائز نہیں ہے۔ زبردستی کتے کے ساتھ تعصبات پیدا مت کیجیے۔ کتے کی شان پہچانیے کہ وہ بڑی کمال کی چیز ہے۔ وفاداری میں ہم نہیں پہنچ سکتے، بہت سارے کام جو وہ انجام دیتا ہے وہ ہمارے بس کے نہیں ہیں، تو اس کی صلاحیت اگر بروئے کار لائی جا سکتی ہے تو ان سے فائدہ اٹھائیے۔ زبردستی کتے کے تعصب میں مبتلا مت رہیے۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 031 02 04 03 06۔ نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرا دیتی ہوں، 031 02 04 03 06۔ اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں، ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiHaq.com۔ اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔